शहवार उठो यार, शाफी भाई जा रहे हैं, हमें छोड़ने वाला कोई नहीं होगा। फिर जल्दी उठो। हुरिया इसके कमरे में आकर कॉलेज के लिए चला चला कर उठा रही थी, मगर शहवार टस से मस नहीं हो रही थी। उफ, तुम उठ नहीं रही हो। हुरिया बरम से इसका कंबल उठाकर बोली। यार आज मेरा मुंह नहीं जाने का, वो अपने ऊपर वापस से कंबल डालते हुए बोली। तुम पागल हो गई हो। आज असाइनमेंट जमा करवाने की लास्ट डेट है, शराफत से उठ जाओ वरना मैं चली जाऊंगी, तुम सोती रहना आराम से। हुरिया ने इसको डराने की कोशिश की। ठीक है, लेकिन हम रिक्शे या टैक्सी से जाएंगे, मिस्टर शयान के साथ नहीं। शहवार अपना फैसला सुनाकर वॉशरूम में घुस गई और हुरिया इसकी बात को पशेपुश डालकर शयान को नाश्ता देने चली गई। कुछ देर बाद वो तैयार होकर नीचे दादी के कमरे में आ गई और जाने से पहले दादी से जरूर मिलती थी। इनकी दुआएं इसे सुकून देती थी। वो दादी से मिलकर बाहर आई तो सामने सोफे पर हुरिया सैंडल्स पहन रही थी। चलो अब जल्दी जल्दी लगा रखी है, खुद तैयार नहीं हो। शहवार ने चिढ़ते हुए कहा। हाँ तो मैं तैयार हूं ना। हुरिया खड़ी हो गई और दोनों पोर्च की जानब चल दी। शहवार गेट की तरफ बढ़ने लगी जब पीछे से शयान की आवाज आई, जो गाड़ी में बैठने का कह रहा था। शहवार को हुरिया पर बहुत गुस्सा आ रहा था। इसको तो मैं कॉलेज जाकर पूछती हूँ, इसने सोचा और नोटिस निकाल कर पढ़ने लगी, इस बात से बेखबर कि किसी की नजरें मुसलसल इसी पर जमी हैं। कैसर साहब और शहीना बेगम की पसंद की शादी थी। इनकी एक बेटी समीना और 3 बेटे अकरम, उस्मान और मुस्तफ़ा थे। समीना की शादी इनके चचाजाद हाशिम से हो गई थी, जिनसे 2 बेटियां समरा और अरीबा, जबकि एक बेटा फाइज थे। अकरम साहब ने अपनी पसंद से अपनी यूनिफेलो से फौजिया से अपने वालिदैन की बाहम रजामंदी से शादी की, जिससे 2 बेटे शायान और जीशान हुए। फिर उस्मान साहब की रबिया, जो इनकी खालाजाद थी, सोजा बनी और इनके आंगन में हमजा अरसलान और हुरिया आए। मुस्तफ़ा की शादी वालिदैन की पसंद किरण से हुई, जिससे फैजान और शहबार आए। समीना बेगम इस्लामाबाद, जबकि सारे भाई इकट्ठे ऊपर नीचे की मंजिल के घर में खुशबाश जिंदगी गुजार रहे थे कि अचानक वो हादसा रूनुमा हो गया, जिसका किसी को भी गुमान नहीं था। किरण और मुस्तफ़ा किसी से शादी में जाते एक बड़े एक्सीडेंट का शिकार होकर दुनिया फानी से कूच कर गए। अपने बच्चों की नागाह मौत पर दिल का दौरा पड़ने की वजह से कैसर साहब भी चल बसे। अब शहीना बेगम ने अपने पोते और पोती को सीने से लगाकर इनकी परवरिश की। फैजान इस वक्त 15 जबकि शहवार सिर्फ 9 साल की थी। फैजान वक़्त से पहले बड़ा हो गया था, खामोश खामोश संजीदा मगर पुरकशिश। फैजान अपनी बहन के लिए एक मजबूत साहिबान था, जो इसका बाप बनकर शफकत देता, माँ की तरह ख्याल रखता, भाई की तरह लाड उठाता और एक बहन की तरह राजदार था। वक़्त गुजरता गया, फैजान अपने वालिद का बिजनेस संभालने लगा और शहवार ने हुरिया के साथ मिलकर एक कॉलेज में एडमिशन ले लिया। बचपन से ही वो दोनों हर जगह साथ साथ होती थी। शयान भी अपने वालिद के साथ बिजनेस करने लगा, जबकि हमजा और कशान लंदन में अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने गए हुए थे और अरसलान अभी मैट्रिक में था। सब कजन्स की आपस में बहुत बनती थी, स्वाय शहवार की शयान से, क्योंकि शहवार शायान को इसकी माँ की तरह समझती थी, जिनका रवैया शहवार के साथ बहुत हकीराना था। इनकी नज़र सिर्फ इन दोनों की दौलत पर थी। शहवार, मेरी बात तो सुनो। हुरिया कॉलेज में इसके पीछे पीछे भाग रही थी। दफा हो जाओ तुम, मुझसे बात मत करो। जब मैंने कहा था शायान साहब के साथ नहीं जाएंगे, तो फिर तुम क्यों इनकी गाड़ी में बैठी। शहवार रुक कर इसकी तरफ गुस्सा से देखने लगी। यार, दादी जान कह रही थी हम अकेली लड़कियां हैं, हमारे अकेले जाना मुनासिब नहीं। और शायान भाई भी गुस्सा हो रहे थे। हुरिया इसको मनाते हुए बोली, इनको गुस्से के अलावा कुछ आता भी नहीं है। शहवार बड़ा सा मुंह बनाए हुए बोली थी। क्या हो गया है शहवार, इतनी सी बात पर मूड ऑफ क्यों कर रही हो। तो नहीं जाते वो तुम्हें, खाते नहीं, मगर इनकी नज़रें मुझ पर ऐसे पड़ती हैं जैसे मैं कोई हकीर चीज़ हूँ। तुम इतना गलत क्यों सोचती हो शहवार, ऐसी कोई बात नहीं है। हुरिया इसको समझाने की नाकाम कोशिश करने लगी। तुम क्या जानो, जिनके सर पर माँ बाप का साया उठ जाता है, इनको कैसी कैसी नज़रों का सामना करना पड़ता है। शहवार ने दुखी दिल से कहा था, क्योंकि इसको बड़ी ताई की नज़रें और रवैया ना भूलता था। अच्छा, तुमने रात को असाइनमेंट कितनी देर तक तैयार कर लिया था। हुरिया ने मौजू बदलने में ही आफियत जानी कि वो जानती थी शहवार हद से ज्यादा हसास लड़की है और अपना वो सिर्फ पूरी और फैजान के सामने खोलती है, बाकी सबके सामने वैसे रहती है जैसे इससे ज्यादा कोई खुश नहीं है। हाँ, फैजान वो हुरिया के लिए खुली किताब थी, जबकि मुस्कुराहट के पीछे गम को सिर्फ इसका भाई और इसकी वाहद दोस्त ही जान सकती थी। दोनों इसी तरह बातें करते करते क्लास में पहुंच गई थी। फैजी भाई, वो फैजान के कमरे में दाखिल हुई, जो कोई किताब पढ़ रहा था। जी भाई की जान। फैजान ने अपनी बहन के लिए बाहें फैला दी। वो आराम से इसके सीने से लग गई कि एक यही जगह थी जहां इसको सुकून, प्यार और सुकून मिलता था। क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि सुबह आप मुझे और हुरिया को कॉलेज छोड़ दे। शहवार ने अपना मद्दा बयान किया। गुड़िया, मैं तो सुबह जल्दी चला जाता हूँ ना, तुम लोग लेट जाते हो। वैसे शायान तो छोड़ देता है ना। फैजान ने कुछ हैरानगी से कहा। हाँ, जैसे तो आप जानते ही नहीं। शहवार बड़ा समूह बनाकर बोली। मेरे ख्याल में ये तुम्हारी गलत सोच है शहवार, तुम्हें हरगिज किसी की नजरें गलत लगती हैं। देखो गुड़िया, ये दुनिया है, यहाँ बहुत से लोग बहुत सी बातें बनाते हैं। इसका ये मतलब तो नहीं कि हम हर किसी की बात को दिल से लगाकर बैठ जाएं, हर किसी के लिए मनफी पहलू से सोचे। फैजान इसको नरमी से समझाने लगा, पर भैया, बड़ी ताई मुझसे बहुत तरीके से बात करती हैं।
शहवार उदासी से बोली, बड़ी तई अगर ऐसा करती हैं तो इसमें शयान का क्या कसूर? फैजान इसके दिल से शयान के लिए बदगुमानी दूर करना चाह रहा था, क्योंकि वो इसका एक बेहतरीन दोस्त था और इसको बहुत अच्छी तरह से जानता था। जब भी मुझे बड़ी ताई डांटती हैं तो शायान भाई वहां होते हैं, वो तो इन्हें कुछ नहीं कहते, तो गुड़िया वो अपनी माँ के सामने कैसे बोलेगा? फैजान ने इसे जैसे नाकस अकल पर अफसोस किया। आप ज्यादा इनकी साइड नहीं लें, अच्छा? शहबार ने गुस्से से कहा। अरे मैं साइड नहीं ले रहा पागल लड़की, फैजान ने इसके सर पर हल्की सी चपत लगाई। अच्छा बताओ, आज का दिन कैसा गुजरा? फैजान ने इसका मूड चेंज करने के लिए मौजू बदला और जवाबन शहवार इसके पूरे दिन की रुदात सुनाने लगी और फैजान मुस्कुरा कर सुनने लगा। शहवार सुनो, वो गार्डन में बैठी थी जब हुरिया इसके पास आई हूँ। हमजा भाई और कशान भाई आ रहे हैं, फिर दादी जान हमजा भाई और समरा आपी का निकाह कर देंगे। हुरिया जो अंदर से खबर सुनकर आई थी इसे गोशे गुजार कर दी। ओह वाह, कितना मजा आएगा, वैसे भी मैं डेली रूटीन लाइफ से थक गई हूँ। शहवार के लहजे में वाजिया थकन के आसार थे। अच्छा चलो अंदर कॉफी बनाते हैं। हुरिया के कहने पर शहवार खड़ी हो गई, इस बात से बेखबर कि वो आज किसी की नजरों के हसार में थी और इसके उठकर जाने से इन नजरों की रोशनी मान पड़ गई। शहवार, फैजान रात को ऑफिस काफी देर से आया था, बारिश की वजह से वो ट्रैफिक में फंस गया और रात को शहवार से मिल नहीं पाया था। इसलिए सुबह ही इसके कमरे में आ गया, लेकिन अंदर दाखिल हुआ तो शहवार औंधे मुंह लेटी हुई थी। शहवार, क्या हुआ? फैजान ने परेशानी से पूछा था। कुछ नहीं, आप जाएं यहाँ से, शहवार ने लेटे लेटे ही जवाब दिया। शहवार बताओ, मैं परेशान हो रहा हूँ, फैजान ने इसका हाथ पकड़कर सीधा किया। क्यों क्यों हो रहे हैं परेशान, जब आपने मुझे छोड़ देने का फैसला कर दिया है? शहवार की बात पर फैजान तो हैरत में परेशान रह गया। क्या कह रही हो शहवार? फैजान ने कदरे तशवीश से पूछा था। जानते हैं ना, मामा पापा भी शादी से लेट हो गए थे और फिर कभी वापस नहीं आए थे, और कल आप भी लेट हो गए, और वो भी बारिश वाली रात थी, और कल भी कितना तड़पी हूँ मैं, कितना रोई हूँ, कितने वहम सताते रहे मुझे। शहवार आगे बोलती जा रही थी, फैजान हक खड़ा सुन रहा था। इसके वहमो गमान में भी नहीं था कि शहवार इतना गहराई में जाकर सोच सकती है। फैजान से अपनी बहन के आंसू बर्दाश्त नहीं हो रहे थे। इसने आगे बढ़कर अपने सीने में बेंच लिया और शहवार इसके सीने से लगकर काफी पुरसकून हो गई थी। एक यही जगह थी जहाँ इसे माँ बाप जैसी मोहब्बत और बाप जैसी शफकत मिल जाती थी। आई एम रियली सॉरी शहवार, मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि तुम इतना ज्यादा परेशान हो जाओगी। फैजान ने इसके बालों पर हाथ फेर कर रिलैक्स करने लगा। अच्छा जल्दी से चुप हो जाओ, फिर हम पूरा दिन साथ गुजारेंगे बाहर घूम फिर कर। फैजान इसकी खुशी करने के तरीके भी तो जानता था ना। शहबार खुशी खुशी तैयार होने चल दी थी। 15 मिनट बाद वो हुरिया को अपने कॉलेज जाने का बताकर दादी से मिलकर पोर्च में आई तो फैजान गाड़ी में इसका इंतजार कर रहा था। पहले मुझे नाश्ता करवाएं, गाड़ी में बैठकर ही इससे बोला। ज़ाहिर है दिल हल्का हो जाने के बाद भूख लगना लाजम था। और फैजान ने मुस्कुराते हुए गाड़ी होटल की तरफ मोड़ दी। वो दोनों घूम फिर कर अपने कमरों में जा रहे थे जब ताई की आवाज़ ने इनके कदम जकड़ लिए। अरे क्या बताऊं, अम्मी ने ही बिगाड़ा है इनको, ये खुद तो होते नहीं, ख्वाम की मुसीबत मेरे सर डाल दी। फैजान तो हर वक्त काट खाने को दौड़ता है, और शहवार का तो मत ही पूछो, इसका तो बस इश्तिहार बनने का मौका चाहिए। इसका बस चले तो हर किसी को अपनी मजलूमियत की दास्तान सुनाकर एक नंबर की छिछोरी लड़की है। इससे आगे वो कुछ और कहती जब फैजान के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ और वो अंदर बढ़ा और ताई फैजान को देखकर खामोश हो गई। फैजान ने आगे आकर फोन इनके हाथ से लेकर क्रैडल पर रखा और गोया हुआ। ताई जो कहना है मेरे बारे में कहें, लेकिन मेरी बहन का नाम भी अब आपकी जुबान पर आया तो मैं ये भूल जाऊंगा कि आप मेरी कुछ लगती हैं। आइंदा ये नाजेबा अल्फाज अपनी बहन के लिए ना सुनूं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अफोर्ड कर सकता हूँ कि शहवार और मैं एक अलग घर में रह सकूं। लेकिन सिर्फ दादी जान की वजह से मैं इस घर में रहने पर मजबूर हूँ, इसलिए आइंदा शहवार के ख्याल की फिक्र छोड़ दें। फैजान का लहजा इतनी सख्ती लिए हुए था कि एक लम्हे के लिए ताई भी गड़बड़ा गई और हूं करके अपने कमरे की तरफ चली गई। गर्मियों की छुट्टियां हो गई थी और आज हमजा और कशान ने आना था, और इस्लामाबाद से पुप्पो भी अपने बच्चों के साथ आई थी, इसलिए घर में खूब चहल पहल थी। दोनों ताई अपने अपने बच्चों की आमद पर खुश थी। बना हुआ है हुरिया रिबा और शहवार समरा को छेड़ने में। रेम्बो समरा, आप भी आपके चेहरे पर तो मसरूफ थे, जब जिसका हमजा से कुछ दिनों में निकाह है। चुप करो तुम लोग, समरा मुस्कुराती हुई उठ खड़ी हुई, वरना ये लोग आज इसकी दुर्गत बनाने पर तुले हुए थे। अच्छा रात को शराफत से छत पर आ जाइएगा, हम रात जगह का प्रोग्राम है, हुरिया ने इसको आगाह करना चाहा। शर्म करो तुम लोग, बेचारे वो लोग थके हुए आएंगे और तुम लोग रात को भी जगाओगे। समरा के मुंह से निकला और खुद ही पछताई, क्योंकि तीनों इसको शरारती नजरों से देख रही थी। वो फौरन भागी, लेकिन अपने पीछे अरीबा की आवाज सुनकर मुस्कुरा दी। आप बेफिक्र रहें, बाद में इन बेचारे ने आराम ही करना है। समरा आपी की गोद में क्यों भाई? अरीबा ने दाद तलब नजरों से इन दोनों की तरफ देखा। अल्लाह तुम कितनी बेशरम हो रिबा, शहवार ने इसकर एक सर पर चपड़ लगाई। चलो उठो, इससे पहले कि दादी डंडे से उठाए हैं। हुरिया हंसती हुई खड़ी हो गई। एक खबरदार जो मेरी दादी को कुछ कहा भी तो? शहवार मसनूई खफकी से बोली थी। अरे हाँ, इनको इनके डंडे की
रही है जो शक्ल से ही खतरनाक लगता है। हुरिया दादी की स्टिक जिसने सहारा लेकर वो चलती थी डंडा कहती थी, क्योंकि अक्सर शरारतों में इसको वही कंधों पर लगती थी और वो करा रह जाती थी। तीनों कमरे से उठकर किचन में पुप्पो और छोटी ताई के पास आईं, जबकि बड़ी ताई ने अपनी नंद से बनती नहीं थी, सो वो कमरे में आराम फरमा रही थी। कशान और हमजा अपनी माँओं के साथ लगे बैठे थे। औरतें दूसरों के लिए चाहे जैसी भी हों, लेकिन माँ के रूप में वो मुख्तलिफ होती हैं। यही हाल बड़ी ताई का भी था। शहवार के साथ बेशक वो जैसी भी थी, पर शायान और कशान के साथ वो एक मुकम्मल मुख्तलिफ औरत थी। क्या हुआ शहवार, इधर अकेली क्यों बैठी हो? वो गार्डन में अकेली बैठी सोचों में गुम थी, जब अचानक पुप्पो ने आकर इसे सोचों का महवर तोड़ा। कुछ नहीं पुप्पो, वो जबरदस्ती मुस्कुराते हुए बोली। पुप्पो बेशक कम आती थी, पर वो शहवार से प्यार भी बहुत करती थी। आखिर उनको सबसे लाडली बाई और बेस्ट फ्रेंड भाभी की औलाद थी। बताओ चलो क्या हुआ है, मुझसे भी छुपाओगी? पुप्पो इसको अपने साथ लगाते हुए बोली। कुछ खास नहीं पुप्पो, बस मामा की कमी महसूस हो रही है। मेरा भी दिल चाहता है मामा होती तो मेरे भी ऐसे लाड उठाती जैसे बड़ी और छोटी ताई अपने बच्चों के उठाती हैं। वो उदासी से बोली। अरे चंदा, तुम अपने लाड मुझसे उठवा लिया करो ना। न जानी तुम बिल्कुल मेरे लिए समरा और अरीबा की तरह हो। मैंने कहा था किधर ही हूँ, अपनी बेटी के खूब लाड उठाऊंगी। चलो बताओ अब क्या बनाऊँ अपनी बेटी के लिए? पुप्पो के इस प्यार पर शहवार की आंखों में नमी आ गई। वो क्या बताती कि जिंदगी के हर मोड़ पर माँ की कमी जरूर महसूस होती है। अगरचा प्यार करने वाले लोग हैं, लेकिन माँ जैसा प्यार नहीं मिलता। क्यों, सही कहा ना? और पुप्पो शहवार के मना करने के बावजूद इसको अपने साथ अंदर ले गई। वो सब रात को छत पर बैठे गप्पे हाँक रहे थे। वैसे हमजाबाई, लंदन में कोई तो पसंद आई होगी आपको? अरीबा के कहने पर समरा ने इसकी आंखें दिखाई, जबकि हुरिया जबरदस्ती साथ आई थी। क्यों अपनी बहन के हाथों मुझे मासूम को कत्ल करवाना चाहती हो? हमजा शरारती नजरों से इसको देखते हुए बोला था। एक तो आ गई होगी वैसे। अरीबा हनूज अपनी बात पर कायम थी। रहने दो लड़की, इतनी लड़कियां दीवानी थी इसकी, पर मोहतरम किसी की आंख उठाकर भी नहीं देखते थे। पूरा सर उठाकर देखते तो अगर किसी लड़की से बराबर से गुजरता होता तो आंखें बंद करके गुजरते, ताकि गलती से टक्कर हो जाए। गलती पर जोर देकर कहा। कशान के कहने पर सबकी हंसी छूटी थी। अपनी बातें क्यों बता रहे हो? हमजा ने उल्टा इसी को फंसा लिया। शहबाज चाय गुड़िया। फैजान के कहने पर वो मुस्कुराती हुई खड़ी हुई। कौन कौन पिएगा, एक बार बताओ, मेरी बहन बार बार नहीं जाएगी। गुड़िया के कहने पर सबने हाथ उठाया, और हाँ, कुछ कहने को भी खाने को भी। अरसलान ने हाँक लगाई, जबकि हुरिया ने इसे पेंडू का लकब दे दिया। समरा अपी, आप भी चले ना साथ? शहवार ने इसका साथ ले जाना चाहा तो वो फौरन उठ खड़ी हुई। सुनो सुनो सुनो, वो सब चाय से लुत्फानंदोज हो रहे थे जब फाइज उछलता हुआ आया। सुनाओ सुनाओ सुनाओ, हुरिया ने इसी के अंदाज में कहा। बिनी शापी परसों सुबह बजरिया जहाज अपनी तमाम तर खूबसूरती समेत किसी के दिल में डूबने डेरे जमाने जीजर मुल्क पाकिस्तान के शहर कराची तशरीफ ला रही हैं। फायज के खबर देने के अंदाज में सब हंस पड़े, अलबत्ता फैजान जी भर के बदमजा हुआ था। बिनिश बड़ी ताई की लाडली बांची थी जो अमेरिका में मुकीम थी। जब भी कराची आती फैजान से चिपकने की कोशिश करती, जबकि फैजान रिजर्व सा रहता था। बिनिश शहवार को एक हकीर चीज समझती थी। दोनों बहन भाई के लिए वो एक अजाब से कम नहीं थी। पता नहीं कौन सी ये लूही वाली नस्ल आ गई है, रात को जागते हैं दिन में सोते हैं। अल्लाह बख्शे हमारी अम्मा को। फजर के बाद तो बिस्तर पर बैठने भी नहीं देती थी कि कहीं सो ना जाएं, और वो फजर के बाद सोए थे। स्वाय शायान और फैजान के इनके ऑफिस जाना था, इसलिए दोनों जल्दी सोने चले गए थे। पर अभी नाश्ते की मेज़ पर दादी का सामना हुआ तो बाकी सबका गुस्सा इसी इन्हीं पर उतार रही थी। अरे दादी जान, बच्चे हैं और छुट्टियां भी तो है ना, शायान ने ठंडा करना चाहा। अरे पड़े हटो, हम क्या बचपन में बूढ़े हैं? हम भी इतने नहीं हैं। सो इस वक्त मजाल थी कि किसी फजर के बाद सोऊं। दादी शायद अफसोस कर रही थी। इसमें अब भला हमारी क्या गलती? आपकी अम्मी थी ही नहीं जालिम। फैजान बड़बड़ाया, जिस पर शायान ने हंसी रोकने के लिए मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। हैं, क्या बोला? दादी ने चश्मा सीधा करते हुए बोला। जी, मैं कह रहा हूँ कि आपकी वालदा मोहतरमा वाकई मिलनसार, शरीफ और नेक तबीयत खतून थी। ऐसा ही होना चाहिए हर औरत को। फैजान ने बड़बड़ाते हुए कहा, और जवाबन दादी अपनी माँ का कसीदा ख्वानी शुरू हो गई थी। फैजान और शायान ने आज कम ही खाने पर इत्तफाक किया और ऑफिस के लिए उठ गए। अरे मैं कहती हूँ, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। घर पर हजारों काम पड़े हैं और ये बुजुर्ग साहबान बिस्तर पर ख्वाबे खरगोश के मजे ले रहे हैं, और वो सब ऊँगते हुए नाश्ते के साथ साथ दादी की डांट भी खा रहे थे। त्योहार, इनको खामोश करवाओ, नहीं तो मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा। अरीबा इसकी जानब झुकती हुई हल्की आवाज में बोली थी। है लड़की, क्या बोल रही है? दादी की नजरें तेज भी थी। अरे दादी, मैं ये कह रही हूँ, वाकई आप बजा फरमा रही हैं। हमने वाकई सोकर बहुत बड़ी गलती की। अरीबा ने बौखलाए अंदाज में कहा। अम्मा आइए, आपके सर की मालिश कर दूं। पुप्पो जो कब से बच्चों की दुर्गत बनती हुई देख रही थी, अब इनको आखिर रहम आ ही गया और दादी को कमरे में ले गई, और इन सब ने सुकून का सांस लिया और नाश्ता करने लगे।
पूरी वो हुरिया के कमरे में इसको बुलाने आई, लेकिन हुरिया को वॉशरूम में पाकर वहीं बैठ गई और इधर उधर नजरें दौड़ाने लगी, जब अचानक इसको तकिए के नीचे डायरी रखी नजर आई। ओह, तो ये मोहतरमा डायरी भी लिखती हैं। शहवार ने अपने होंठ सिकोड़े और हाथ बढ़ाकर इस डायरी को निकाला और देखने लगी थी। ये गैर इखलाकी हरकत, लेकिन तबीयत से मजबूर होकर डायरी खोली और जैसे जैसे औराक पलटती गई इसकी आंखें हैरत से खुलती गई। गुलाबी रंग की डायरी अंदर से भी इतनी ही खूबसूरत थी जितनी बाहर से। हर वर्का में फैजान के स्केचेस बनाए हुए थे और हर स्केच के नीचे एक शेर लिखा था जो इसकी मोहब्बत की वाजिया दलील था। इसने डायरी वापस वैसे ही रख दी जैसे पहले थी और हुरिया का इंतजार करने लगी। कुछ देर बाद हुरिया वॉशरूम से नहाकर निकली तो शहवार को अपने कमरे में देखकर ठटक गई और सबसे पहले नजर डायरी पर डाली जो बिल्कुल वैसी ही रखी थी जैसे वो रख कर गई थी। तो वो पुरसकून हो गई। क्या हुआ शहवार? शहवार सोचों में गुम थी कि इसको हुरिया के निकलने का पता नहीं लगा था। कुछ नहीं, वो छोटी ताई कह रही थी कि तुम जाकर समरा आपी के निकाह के लिए सूट लेकर आओ। लेकिन मैं सोच रही थी कल चलेंगे फैजी भाई के साथ। शहवार इसको गहरी नजरों से देखते हुए बोली। हाँ ठीक, जैसे तुम्हारी मर्जी। हुरिया ने शहवार की तरफ मुस्कुरा कर देखा। अरे कहाँ जा रही हो, बैठो ना। शहवार को उठता देखकर हुरिया ने कहा, नहीं मुझे दादी दाद से काम है, फिर आती हूँ। शहवार मुस्कुराती हुई चली गई और मिनटों में एक फैसला कर चुकी थी। फैजी भाई शहवार छत पर आई तो फैजान को वहां देखकर हैरान हो गई, क्योंकि अमूमन वो इधर नहीं आता था। जी भाई की जान, फैजान ने प्यार से कहा, मुझे आपसे एक बात करनी है। हाँ बोलो। मुझे ना एक भाभी चाहिए। शहवार ने ऐसे कहा जैसे एक चीज मांग रही हो। एक क्यों, चार क्यों नहीं? शहवार इसको छेड़ने लगा। खबरदार जो मेरी दोस्त का दिल दुखाने का सोचा भी। तो शहवार तो हत्थे से उखड़ गई। क्या मतलब, कौन सी दोस्त? फैजान हैरान हुआ। भाई वो मैं आपको कुछ बताना है, शहवार ने कुछ डरते हुए कहा। मुबादन वो इनकार ही ना करते। बोलो, फैजान ने दिलचस्पी से कहा और फिर शहवार ने सारी बात बता दी, जिसको सुनकर फैजान बहुत हैरान हुआ। भाई आपको कैसी लगती है हुरिया? शहवार ने दिलचस्पी से पूछा। अच्छी है, फिजान ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर मैं दादी से बात कर लूँ ना? शहवार को बहुत जल्दी थी। नहीं शहवार, क्या पता किसी और की वजह से इसने स्केच बनाए हो। यार आप लड़कियों के मामलात को नहीं समझेंगे। शहवार ने चिढ़ते हुए कहा। अच्छा मेरी माँ, जो करना है कर लो, अब मैं जा रहा हूँ कमरे में, काफी के आओ चंदा। फिजान इसके बाल बिगाड़ता हुआ चल दिया, जबकि शहवार इसके मेरी माँ कहने पर हंसती। दादी, शहवार दादी के कमरे में आई तो दादी नमाज पढ़ रही थी। शहवार इधर ही बैठ गई। बोलो बेटी, वो नमाज पढ़कर फारग हूँ तो शहवार की तरफ मतवज्जा हूँ। दादी मुझे आपसे एक बात करनी है। शहवार कुछ कुछ हिचकिचा भी रही थी। अरे बोलो भी। और फिर शहवार ने सारी बात इनके गोशे गुजार दी। बस दादी जान, कल ही आप ऐलान करते। शहवार को कुछ ज्यादा ही जल्दी थी। अरे रुक जा, इसके माँ बाप से तो बात करने दे। दादी जान इसकी जल्दबाजी से खाइफ होती तो वो हंसती और इनके सर पर मालिश करने खड़ी हो गई। अगले दिन सुबह सुबह बिनिश पहुंच गई थी और अब वो सबसे मिल रही थी। शहवार को इसकी मौजूदगी हमेशा डरा के रखती थी। अभी भी इसने सबको गले लगाया सिवाय शहवार के। तो वो खामोशी से उठकर अपने कमरे में आ गई। खाला जानी, फैजान कहाँ है? जब काफी देर तक नजर ना आया तो बिनिश ने ताई से पूछ ही लिया। ऑफिस में ही होगा। क्यों, तुम्हें कोई काम है? ताई ने हैरत से पूछा। नहीं नहीं, मुझे इसे क्या काम होगा। खैर आप बताएं, तैयारी कैसी जा रही है? बिनिश ने मौजू बदला। तैयारी कहाँ, निकाह ही तो है, ताई ने मन चढ़ाते हुए कहा। और दोनों आपस में बातें करने लग गई। मैं हमजा और समरा के साथ फैजान और हुरिया का निकाह कर देना चाहती हूँ। वो सब डिनर कर रहे थे जब दादी ने ही ऐलान किया, जिस पर बड़ी ताई और ताया हैरान थे और छोटी ताई और ताया मुतमईन थे, क्योंकि रात को दादी ने इनसे मशवरा करके बात कही थी। ये ऐलान किया था कि शहबाज, शायान, हमजा, समरा, रिबा, अरसलान और कशान सब की ही खुशी की खबर है। फैजान अपनी बहन की जल्दबाजी पे मुस्कुराया। हुरिया का तो पूछो ही नहीं, इसका मुंह ऐसा खुला रह गया गोया दुनिया का 8वां अजूबा नमूदार हो गया। बिनिश के लिए ये खबर नहायत शौक गुजरी थी। पूरी मुंह बंद कर लो। हुरिया चिड़े घर घुस जाएगा। आर्या इसकी कैफियत से हंस उठाते हुए बोली, जिस पर सब हंस दिए और हुरिया ने होश की दुनिया में कदम रखा और शर्मा कर उठकर अपने कमरे में आ गई, क्योंकि वह दुश्मन जां भी इसी को देख रहा था। जिंदगी में कभी कभी ऐसे मौके भी आते हैं, इंसान अल्लाह की रहमत और मोहब्बत पर रश करने लगता है। यही हाल हुरिया का था। वो खुश थी, बेइंतहा खुश। इसके गुमान में भी ये नहीं था कि ये सब इतना आसान होगा। लेकिन वो ये भूल गई थी कि जब रातों को अल्लाह से मांग लो तो ऐसे दरवाजे खोल देता है जिस पर इंसान का गुमान भी नहीं गुजरता। वो भी ये सोच ही रही थी जब शहवार ने इसके सामने हाथ लहराया और फौरन उठकर इसको गले लगाने लगी तो शहवार दूर हो गई। दूर हट जाओ, बात नहीं करनी मुझे तुमसे। शहवार के अंदाज पर हुरिया तो परेशान हो गई थी। क्या हुआ शहवार? दुनिया जहान की बातें मुझे बताई जाती हैं, लेकिन दिल की बात मुझसे छुपाई। तुम्हें कैसे पता? हुरिया ने हैरानी से पूछा। जवाबन शहबार ने डायरी से लेकर दादी तक सारी बात इसे बता दी। पागल, तुमने इनको भी बता दिया?
ہاں تو شادی ہی ان سے ہونی ہے، ان کو بتانا تو ضروری تھا۔ شہوار نے ان پر زیادہ زور دیا اور حوریہ اس کو منانے لگی کیونکہ وہ اپنی اکلوتی دوست کو ناراض نہیں کر سکتی تھی۔ وہ دونوں گلے لگ گئیں اور شہوار کو اندازہ ہو گیا کہ حوریہ سے بڑھ کر اس کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ اس کی بھابھی بننے کے لیے حوریہ پرفیکٹ تھی۔ بھائی فیضان آفس سے واپس آ کر اپنے کمرے میں جا رہا تھا جب بینش اچانک پتہ نہیں کہاں سے نمودار ہوئی۔ فیضان سخت خوف میں مبتلا ہوا۔ السلام علیکم، فیضان نے جواب دینے کی بجائے سلام کیا، جس پر بینش بےہودہ انداز میں ہنسی۔ وعلیکم السلام۔ شاید سلام کا پورا جواب بھی نہیں آتا تھا۔ فیضان کو بہت افسوس ہوا، کم سے کم ایک مسلمان کو سلام تو پورا آنا چاہیے، چاہے وہ کتنا ہی آزاد خیال کیوں نہ ہو۔ فیضان اندر کی جانب بڑھنے لگا جب بینش واپس راستے پر آ گئی۔ کیسے ہو؟ بینش نے زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ میں جیسا بھی ہوں، تمہیں اس سے کیا، اور بار بار میرے راستے میں مت آؤ۔ جب میں اپنے کام سے کام رکھتا ہوں تو تم بھی اپنے کام سے کام رکھو۔ فیضان نے اچھی خاصی سنائی۔ بہت خوش ہو تم حوریہ سے منگنی پر ہونے پر، اتنی دولت جو ہے اس کے پاس، اور تم بیچارے یتیم۔ آگے وہ بولتی جب فیضان نے ہاتھ اٹھا کر زور سے بس کہا۔ بس بہت ہو گیا، آگے ایک لفظ بھی کہا تو زبان کھینچ لوں گا، اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ سب سے زیادہ دولت میرے پاس ہے، دونوں تایا سے بھی زیادہ، اس لیے مجھے دولت کی کوئی ضرورت نہیں۔ سمجھ آئی؟ اب آئندہ میرے سامنے مت آنا۔ فیضان نے آ کر آگے بڑھ گئی لیکن بنیش اس کے حصول کے لیے منصوبے بنانے لگی۔ میں کیسے تمہیں بتاؤں کہ میری محبت تمہارے لیے آہستہ آہستہ عشق میں تبدیل ہو رہی ہے۔ میری صبح تمہیں دیکھ کر ہوتی ہے، رات کو تمہاری تصویر دیکھ کر سوتا ہوں۔ جس دن تم مجھے اگنور کرتی ہو میں اندر تک ٹوٹ جاتا ہوں، لیکن تم سے اظہار نہیں کر سکتا کیونکہ میں جانتا ہوں تم میری ماں کی وجہ سے مجھ سے نفرت کرتی ہو، اور اتنی محبت کی ناقدری مجھ سے برداشت نہیں۔ شاہین شہوار کی تصویر اس کے کمرے سے لے لی تھی، ہاتھوں میں لیے سوچ میں گم تھا۔ وہ جانتا تھا اس کی ماں شہوار سے نفرت کرتی ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ سمیہ بیگم مصطفیٰ کے لیے اپنی بہن کا رشتہ لے کر آئی تھی، لیکن مصطفیٰ نے کرن سے شادی کر لی۔ تو سمیہ بیگم کے دل میں کرن کے لیے ایک عداوت پیدا ہونے لگی جو نفرت کی حد تک پہنچ گئی، کیونکہ جب شہوار پیدا ہونے والی تھی تو اس وقت سمیہ بیگم بھی امید سے تھی، لیکن چونکہ ان کے مقابلے میں کرن کمزور تھی تو ساس کی توجہ کرن کی طرف زیادہ تھی، جو ان سے برداشت نہیں ہوتی تھی، اور جب شہوار پیدا ہوئی تو ساس کی توجہ کا شان سے زیادہ شہوار کی طرف تھی۔ اسی بنا پر شہوار سے اس کو نفرت ہو گئی، اور یہ سب باتیں شایان کو پتہ تھی، لیکن دل کا کیا کرتا جو اس کو ہر وقت شہوار سے اظہار محبت کرنے پر مجبور کرتا تھا۔ وہ تصویر رکھ کر ٹیرس میں آ گیا جہاں شہوار پہلے ہی کھڑی تھی۔ اس کو اپنی قسمت پر بہت پیار آیا۔ شہوار یہاں کیوں کھڑی ہو؟ شایان پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ ایسے ہی۔ اس کو شک ہوا شہوار کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، کیونکہ پہلی دفعہ اس نے صحیح جواب دیا تھا۔ آج تو قسمت ہی نہ رلی ہے، شایان نے دل میں سوچا اور مسکرا دیا۔ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ شایان تھوڑا پریشان ہو گیا۔ جی، شہوار نے اسی پر اکتفا کیا۔ شہوار کیا ہم بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں؟ یہ پہلا موقع تھا جب شایان اور شہوار اتنی تفصیلی بات کر رہے تھے۔ جی، شہوار نے کہا اور وہیں رکھی کرسی پر بیٹھ گئی، اور شایان کو تو جیسے منو خون بڑھ گیا۔ کیا ہم دوست بن سکتے ہیں؟ شایان نے ابتدا کی، جس پر شہوار کافی حیران ہوئی۔ جی کیا؟ شہوار نے آنکھیں پٹ کر پوچھا۔ شایان کو اس کے انداز پر ہنسی آ گئی۔ اتنی مشکل اردو بھی نہیں بولی، شایان نے مسکراتے ہوئے کہا، اور شہوار اس کو دیکھتی رہ گئی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ شہوار کو اپنی طرف دیکھتا پا کر اس نے پوچھا۔ شہوار ہڑبڑا گئی۔ آپ ہنستے ہوئے اچھے لگتے ہیں۔ وہ ایسی ہی تھی، منہ پر بات کر دیتی تھی جو اس کے دل میں ہوتا تھا۔ شایان اس کے منہ سے اپنی تعریف سن کر مسکرایا۔ تو کیا ہماری دوستی ہو سکتی ہے؟ شایان نے اپنا سوال واپس دہرایا۔ ہاں، ایک شرط پر۔ شہوار نے باقاعدہ انگلی سے ایک کا اشارہ کیا۔ ہاں بولو، شایان نے دلچسپی سے پوچھا۔ آپ اپنا غصہ ناک پر نہیں رکھیں گے کیونکہ مجھے آپ کے غصے سے بہت ڈر لگتا ہے۔ شہوار نے مسکینی صورت بنائی، جس پر شایان نے کہکہ لگایا۔ ہاں نہیں رکھوں گا۔ وی بیکیم اے فرینڈ۔ شایان نے ہاتھ بڑھایا تو شہوار نے فرینڈز کہتے ہوئے ہاتھ ملا لیا۔ اب بتاؤ میری دوست اتنی اداس کیوں کھڑی تھی؟ شایان نے مان سے پوچھا۔ پتہ نہیں فیضی بھائی کو کیا ہو گیا ہے، جب سے آئے ہیں بات نہیں کر رہے، ان کا موڈ بھی آف ہے اور کچھ بتا بھی نہیں رہے۔ شہوار تقریباً رونے والی ہو گئی تھی۔ ارے اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ ہو سکتا ہے آفس کی کوئی ٹینشن ہو، آج کل ویسے بھی آفس کے کام کا برڈن ہے۔ تم پریشان نہیں ہو، ٹھیک ہو جائے گا۔ شایان کو اس کی پریشانی کی وجہ معلوم تھی۔ وہ جانتا تھا فیضان بنی سے خائف رہتا ہے، اور جو آج ہوا فیضان اس کو بتا چکا تھا، لیکن پھر بھی شہوار کو مطمئن کرنے کے لیے یہ وجہ بتائی جو کہ سچ بھی تھی۔ اچھا میں چلتی ہوں، کل بات کریں گے، شہوار اٹھتے ہوئے بولی۔ سنو، شایان نے اس کو پکارا، تم مجھے بیسٹی بولا کرو۔ شایان نے مسکراتے ہوئے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ کیوں بھلا؟ شہوار کو تشویش ہوئی۔ مجھے اچھا لگے گا، شایان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اوکے اینڈ تھینکس، شہوار نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تھینکس کس بات کا؟ دوستی کے لیے۔ وہ مسکراتی ہوئی چلی گئی اور شایان بھی اپنی قسمت پر مسکرا دیا۔ بھائی، شہوار صبح فیضان کے کمرے میں داخل ہوئی جو آفس کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ جی بھائی کی جان۔ اس کے طرز تخاطب پر شہوار کو اطمینان ہوا کہ اب اس کا موڈ ٹھیک ہے۔
آپ کو کل کیا ہوا تھا؟ شہوار نے روحان سے انداز میں کہا۔ کچھ نہیں گڑیا، آفس کا کام زیادہ ہے نا، سر میں درد ہو رہا تھا۔ آپ مجھے بتا دیتے، میں سر دبا دیتی، اتنا پریشان ہوئی تھی میں۔ شہوار نے مسکینی صورت بنائی۔ ارے میری گڑیا! فیضان کو بے اختیار اس پر پیار آیا۔ اچھا بتاؤ کیوں آئی ہو؟ فیضان نے پوچھا۔ بھائی مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، لیکن وعدہ کریں آپ میری بات مانیں گے۔ شہوار کی عادت تھی جب بھی فیضان سے کوئی بات منواتی اس سے ہاتھ ملا کر پہلے وعدہ لیتی تھی۔ پہلے کبھی انکار کیا ہے جو اب کروں گا؟ فیضان نے اس کے سر پر چپت لگاتے ہوئے کہا۔ وعدہ کریں نا، شہوار نے لاڈ سے کہا۔ اچھا میری ماں، وعدہ، اب بتاؤ۔ بھیا ہمارے ماما بابا کی قبر کہاں پر ہے؟ مجھے ان کی قبر پر جانا ہے، جب سے ان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے میں کبھی نہیں گئی۔ شہوار کے سوال پر فیضان کے چہرے پر اذیت کے تاثر ابھرے۔ ان کی قبر نہیں ہے۔ فیضان کا لہجہ سپاٹ تھا اور شہوار حیرانگی سے اس کی شکل دیکھ رہی تھی جہاں واضح اذیت کے آثار تھے۔ کیا مطلب بھائی؟ شہوار نے حیرانی سے پوچھا۔ شام کو بتاؤں گا گڑیا، ابھی آفس کے لیے لیٹ ہو رہا ہوں۔ اور شہوار مزید کوئی سوال کرتی فیضان اس کو لے کر ناشتے کی ٹیبل پر آ گیا۔ وہ شدت سے فیضان کا انتظار کر رہی تھی، اس کو تجسس ہو رہا تھا کہ آخر سب کی قبریں ہوتی ہیں، میرے والدین کی کیوں نہیں ہے؟ آج فیضان معمول سے زیادہ لیٹ ہو گیا تھا، جس پر شہوار کو بہت غصہ آ رہا تھا۔ فیضی بھائی مجھے بتایا ہی نہیں چاہتے، تبھی جان بوجھ کر لیٹ آئیں گے۔ وہ دل میں طرح طرح کے خیالات سوچنے لگے اور فیضان کے کمرے میں آ گئی۔ کیوں نہ میں فیضی بھائی کی ڈائری پڑھ لوں؟ ضرور وہ بات بھی اسی میں لکھی ہوگی۔ وہ جانتی تھی فیضان اپنی زندگی کی اہم واقعے ڈائری میں لکھا کرتا تھا، لیکن وہ واحد چیز تھی جس کے بارے میں فیضان نے شہوار سے وعدہ لیا تھا کہ اس کی ڈائری کے بارے میں نہ کسی کو بتائے گی اور نہ خود کبھی لے گی۔ وہ اس ڈائری کی وجہ سے فیضان نے پہلی بار اس کو ڈانٹا تھا۔ شہوار ابھی معاف کر رہا ہوں، لیکن آئندہ اس ڈائری کو ہاتھ مت لگانا۔ وہ پہلی بار اس کی ڈائری کو ہاتھ لگا رہی تھی تب فیضان نے یہ کہا تھا، اور اس کے وقت تک کوئی تجسس نہیں تھا، کیونکہ شہوار کو بس یہ خیال تھا کہ فیضان نے اس کو ڈانٹا ہے، اب اس کو ناراض ہونا ہے۔ لیکن اب اس کو تجسس ہو رہا تھا کہ آخر اس ڈائری میں کیا تھا کہ فیضان ہاتھ بھی لگانے نہیں دیتا تھا۔ اب میں اس کو پڑھوں گی، جیسے بھائی ڈانٹے۔ اس نے دل میں سوچتے ہوئے ڈائری کھول لی۔ کیا ہوا فیضان، گھر نہیں جانا کیا؟ رات کے 10 بجے بھی جب فیضان آفس میں بیٹھا رہا تو شایان نے اس کے پاس آ کر تشویش سے پوچھا۔ کچھ نہیں یار، تھوڑی دیر میں جاؤں گا، فیضان نے اپنا سر دباتے ہوئے کہا۔ ہوا کیا ہے، کوئی پریشانی ہے کیا؟ شایان اس کا بہترین دوست، بھائی اور کزن تھا۔ یہ کیسے ممکن تھا فیضان کی پریشانی میں وہ پریشان نہ ہوتا؟ یا شہوار نے آج وہ بات کر دی جس کا مجھے ہمیشہ سے ڈر لگا رہتا تھا؟ فیضان کی آواز نہایت بھرائی ہوئی تھی۔ کیا بات ہے؟ شایان نے کو تجسس ہوا تھا۔ وہ ماما بابا کی قبر پر جانا چاہتی ہے اور میں نے اس کو بول دیا ہے کہ ان کی قبر نہیں ہے۔ اب وہ وجہ پوچھ رہی ہے، میری کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں، اس کو دکھ میں نہیں دیکھ سکتا۔ فیضان کے چہرے پر واضح اذیت کے آثار تھے جس کو دیکھ کر شایان نے ہونٹ بیچ لیے۔ تم کہو تو میں بتا دوں اس کو؟ شایان نے اس کی تکلیف محسوس کرتے ہوئے پوچھا۔ تم سے وہ عام بات نہیں کرتی، یہ کیسے سنے گی؟ فیضان نے اس کو دیکھتے ہوئے کہا، جو اس بات پر مسکرا دیا۔ مسکرا کیوں رہے ہو؟ فیضان نے ایسے پوچھا جیسے اس کی دماغی حالت پر شبہ ہو۔ تمہیں اس نے نہیں بتایا کہ ہماری اللہ کے فضل و کرم سے دوستی ہو گئی ہے؟ پھر شایان نے کل والی ساری بات بتا دی، جس کو سن کر فیضان کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ اب چلو میں بات کر لوں گا، اس سے تمہارے لیٹ ہو جانے کی وجہ سے وہ پریشان بھی ہوگی۔ شایان اس کو اٹھاتے ہوئے بولا۔ او نو! فیضان کو کچھ دن پہلے کی بات یاد آئی جب وہ بارش کی وجہ سے لیٹ ہو گیا تھا۔ شہوار کی کیا حالت ہوئی تھی؟ وہ فوراً دونوں گاڑی کی جانب چل گئے تھے۔ آج صبح میں بہت خوش تھا کیونکہ میں نے اسکول میں اول پوزیشن لی تھی۔ ماما بابا بہت خوش ہوئے تھے اور انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ کل وہ مجھے ڈنر پر لے کر جائیں گے، کیونکہ آج انہیں بابا کے دوست کی شادی پر جانا ہے۔ جب شام میں ماما وائٹ فینسی سوٹ پہن کر آئیں تو بہت خوبصورت لگ رہی تھیں۔ میں نے بے اختیار ان کو گلے لگایا اور پتہ ہے انہوں نے کیا کہا مجھے؟ ایسی گلے تو ایسے لگا رہے ہو جیسے ہم آخری بار مل رہے ہیں، اور تب میں ہنس دیا تھا۔ ارے بہو، نظر اتار لینا، دادی نے پیچھے سے آ کر ان کو ستائشی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ارے امی جان، میری نظر اتارنے کے لیے آپ ہیں نا، ماما نے لاڈ سے کہا تھا، اور پھر دادی نے ان کی نظر اتار دی اور ڈھیر سارا پیار کیا۔ اس وقت نہ جانے میرا دل چاہا کہ ماما نہ جائیں، میرے پاس ہی رہیں، لیکن پھر بابا ماما مجھے شہوار کا خیال رکھنے کو کہہ کر چلے گئے، جو کہ اس وقت سو رہی تھی۔ رات کے 12 بجے گھر کے فون پر کال آنے لگی کہ میں نے فون اٹھایا تو انہوں نے کسی بڑے کو فون دینے کو کہا۔ میں نے تایا کو بلایا، انہوں نے کال سنی تو کچھ دیر تک ساکت بیٹھے رہے۔ ارے بتاؤ بھی عثمان، کیا ہوا ہے، ایسے کیوں بیٹھے ہو؟ دادا نے پوچھا تو تایا ہوش میں آئے اور ان کی نظریں جب دادا سے ملی تو آنکھوں میں آنسو آ گئے، لیکن وہ بھی بتانا نہیں چاہتے تھے کیونکہ بابا سب سے چھوٹے ہونے کی وجہ سے دادا دادی کے لاڈلے تھے۔ بھائی اب میرے ساتھ آئیں بابا، آپ پریشان نہیں ہوں، بس آفس میں مسئلہ ہو گیا ہے اس لیے پریشان ہو گیا تھا۔ وہ بڑے تایا کو لے کر باہر چلے گئے اور کسی کو نہیں پتا کہ میں ان کے پیچھے چلا گیا ہوں گا۔ عثمان، اب تو بڑے تایا بھی پریشان ہو رہے تھے۔
بھائی مصطفیٰ اور بابی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے، چھوٹا تایا کہنے کے ساتھ بڑے تایا کو گلے لگ کر رونے لگ گئے تھے، اور میرے آنسو رک گئے، آنکھیں جم گئیں، حلق خشک ہو گیا، جسم جامد ہو گیا، دنیا اجنبی لگنے لگی۔ میرے سامنے ماما کا خوبصورت چہرہ گھومنے لگا، بابا کی میرے ساتھ شرارتیں، ان کی مسکراہٹیں گھومنے لگیں۔ بابا کی آواز کانوں میں گونجنے لگی، بھائی ہم باپ بیٹا کم دوست زیادہ ہیں، میرا بیٹا میرا غرور ہے۔ ماں کا پیار، ماں کی باتیں، ماں کا خیال رکھنا سب گھومنے لگا۔ تب میں زور سے چوکا، نہیں، میں نے زمین پر بیٹھتے ہوئے کہا، اور میں نے دیکھا دونوں تایا میری طرف آئے تھے اور مجھے سنبھالنے لگے تھے۔ میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ جاؤں گا۔ میری ضد پر دونوں تایا مجھے بھی ہاسپٹل لے گئے، لیکن وہاں کی خبر نے مجھے ہوش سے بیگانہ کر دیا تھا۔ ایکسیڈنٹ بہت خطرناک ہوا ہے، ان کا کچھ نہیں بچا جو ہم آپ کو ڈیڈ باڈی دکھا سکیں۔ یہ تابوت ہے، اس کو بند کر دیا ہے، اس میں صرف اذاں ہے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر میں ہوش کھو بیٹھا، اور مجھے نہیں پتا اس کے بعد کیا ہوا۔ جب میں نے آنکھ کھولی تو شہوار مجھے اٹھا رہی تھی۔ فیضی بھائی اٹھے نا، یہ سب مہمان کیوں آ رہے ہیں اور ماما پاپا بھی تک نہیں آئے؟ آج ہم آپ کے رزلٹ کی ٹریٹ لینے جائیں گے نا، ماما پاپا کی خوب سارا تنگ کریں گے، ٹھیک ہے؟ وہ کہتی جا رہی تھی اور میں اس کی شکل دیکھ رہا تھا، جب اچانک ماما کا جملہ میرے کانوں میں گونجا، فیضی شہوار کا خیال رکھنا۔ اور اس دن کے بعد میں نے شہوار کو سینے سے لگایا اور اس کا خیال رکھنے لگا۔ شہوار ماما بابا اب نہیں آئیں گے۔ میں اس کے سامنے رونا نہیں چاہتا تھا، میں اس کا بڑا بھائی تھا، مجھے اس کو سنبھالنا تھا، اور شہوار کو جب بات سمجھ آئی تو وہ خوب روئی۔ میں نے اس کو بہت سنبھالا، اب وہ میری جان سے بڑھ کر ہے۔ بس اس بات کا ڈر ہے کہ ماما بابا کی قبر کے متعلق نہ پوچھ لے، کیونکہ ابھی اس کو میں نے کہہ دیا کہ اس کے اٹھنے سے پہلے ہی دفن کر دیا۔ اب میرے آنسو تھم گئے، جتنا لکھنا تھا لکھ چکا۔ صبح شہوار کو اسکول کے لیے بھی اٹھانا ہے، اس لیے باقی باتیں پھر کبھی۔ شہوار ڈائری پڑھ کر فارغ ہوئی تھی، اس کے پورے گال اور آنکھیں آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھیں۔ وہ ڈائری رکھ کر اپنے کمرے میں آ گئی اور روتے روتے کب بے ہوش ہوئی اس کو پتہ ہی نہیں چلا۔ شہوار، شایان اور فیضان آفس سے لوٹے تو دونوں شہوار کے پاس آئے تاکہ اس کو بات بتائیں، لیکن دونوں نہیں جانتے تھے کہ وہ ڈائری پڑھ چکی ہے۔ جیسے ہی شہوار کے روم میں داخل ہوئے، اس کو بیڈ کے پاس گرا ہوا پایا اور سر سے خون بہہ کر اب جم گیا تھا۔ فیضان کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے، تو شایان کی حالت بھی فیضان سے کم نہیں تھی۔ شہوار، فیضان زور سے چیخا، اس کے قریب جا کر چہرہ زمین سے اٹھایا تو خون نہ جانے کی وجہ سے زرد ہو گیا تھا۔ فیضان، میں گاڑی نکالتا ہوں، تم اس کو لے کر آؤ۔ شایان نے ہوش مندی سے کام لیا تو فیضان نے شہوار کو دوپٹہ اڑایا اور اس کو گود میں لے کر فوراً نیچے پورچ کی طرف بھاگا۔ شور کی آواز سن کر حوریہ بھی اپنے کمرے سے نکل گئی، کیونکہ شہوار کا روم بالکل اس کے روم کے ساتھ ہی تھا۔ شہوار کی حالت دیکھ کر حوریہ کے پاؤں تلے زمین نکل گئی، وہ ان کے پیچھے دوڑی جو شہوار کو گاڑی میں ڈال رہے تھے۔ میں بھی ساتھ جاؤں گی، حوریہ نے پھولی سانسوں سے کہا، تو وہ دونوں نے مڑ کر دیکھا تو وہ نہایت پریشان کھڑی تھی۔ شایان نے اس کا جانا بہتر سمجھا اور اس کو شہوار کے ساتھ بیٹھنے کو کہا۔ مس شہوار کا برین ہیمریج ہوا ہے اور زخم لگ جانے کی وجہ سے کافی خون بہہ گیا ہے، جس کے خون کا انتظام کرنا ہوگا۔ ڈاکٹر اختر جو شایان کے بہترین دوست تھے، انہوں نے شہوار کے متعلق بتایا تو فیضان فوراً آگے بڑھا۔ میں دوں گا اپنی بہن کو خون، فیضان نے کہا۔ آر یو شور مسٹر فیضان؟ ڈاکٹر نے تصدیق چاہی۔ اس میں شور کی کیا بات ہے، بہن ہے میری، اپنی جان بھی دے سکتا ہوں، آپ جلدی کریں پلیز۔ فیضان کافی زیادہ ڈسٹرب تھا، وہ خون دے رہا تھا اپنا آخری رشتہ بچانے کے لیے، اپنی جان کو بچانے کے لیے، اپنے ماما بابا کی نشانی کو بچانے کے لیے۔ شایان نے گھر پر کال کر کے شہوار کی طبیعت کی بابت بتا دیا تھا۔ اب سب کے سب ہاسپٹل میں تھے سوائے بڑی تائی اور بینیش کے۔ شایان کو اپنی ماں کی اس حرکت پر بہت افسوس ہوا تھا۔ شایان بھائی، کیا ہوا ہے شہوار کو؟ ریوا بھی پریشان ہو گئی تھی۔ برین ہیمریج، اس نے فقط اتنا ہی بولا۔ فیضان خون دے کر باہر آیا تو شایان اس کے لیے جوس لے آیا۔ اتنا کمزور نہیں ہوا کہ میں ابھی یہ دکھ سہ رہا ہوں نا، دیکھو پھر بھی زندہ ہوں، فیضان ٹوٹے لہجے میں بولا۔ نا امید مت ہو فیضی، انشاءاللہ وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ شایان نے اس سے زیادہ خود کو تسلی دی۔ شایان، اس کو ایک ایسی ٹینشن تھی کہ اس کو برین ہیمریج ہو گیا؟ فیضان کا ذہن یہیں اٹکا ہوا تھا، اس نے اسی بات کی ٹینشن لے لی ہوگی جو بات تم صبح دوری چھوڑ کر آئے ہو۔ شایان نے اپنا تجربہ پیش کیا۔ اور نو، اس نے کہیں میری ڈائری تو نہیں پڑھ لی؟ فیضان بڑبڑایا، کون سی ڈائری؟ اس میں بہت کچھ لکھتا ہوں میں۔ شہوار نے شاید نہیں، یقیناً وہی پڑھی ہے، کیونکہ جب میں اس کے پاس جانے سے پہلے بیگ رکھنے کمرے میں گیا تھا تو ڈائری کا کور تکیے کے نیچے تھا۔ ہو سکتا ہے وہ ٹینشن میں ڈائری کور میں رکھنا بھول گیا ہو اور ڈائری ایسی ہی الماری میں رکھ دی ہو، فیضان نے پرسوچ انداز میں کہا۔ ابھی وہ دونوں باتیں کر ہی رہے تھے کہ حوریہ شایان کے لیے دادی کا بلاوا لے کر آ گئی اور خود فیضان کے پاس بیٹھ گئی۔ کافی دیر دونوں کے پل خاموشی سے گزرے۔ ڈاکٹرز نے اب تسلی دے دی ہے نا؟ حوریہ نے بات کا آغاز کیا۔ ہوں، فیضان نے فقط اتنا ہی کہا تھا۔ شہوار کو ہوش آ گیا۔ کشان نے آ کر ان دونوں کو خبر دی تو فیضان بجلی کی تیزی سے اٹھا اور روم کی جانب بھاگا۔
وہ جیسے ہی انٹر ہوا شہوار کی نظریں اس پر پڑیں اور شہوار نے نظریں پھیر لیں۔ فیضان کے سینے میں کچھ ٹوٹا تھا، وہ آگے بڑھا اور شہوار کے برابر میں بیٹھ گیا۔ کیسی ہو؟ اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ شہوار کے آنسو بہنے لگے۔ شہوار، فیضان نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ ناراض ہو بھائی سے؟ فیضان نے برائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ شہوار کا چہرہ ہنوز دوسری طرف تھا۔ میں جانتا ہوں تم نے میری ڈائری پڑھ لی ہے، اپنا وعدہ توڑ دیا نا؟ فیضان نے اس کا چہرہ اپنی طرف موڑتے ہوئے کہا۔ شہوار، آئی ایم سوری، مجھے نہیں بتانا چاہیے تھا کیونکہ میں تمہیں دکھ دینے سے ڈرتا تھا۔ شہوار، میں تمہاری آنکھیں میں داسی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اور یہی پہلا موقع تھا جب فیضان کی آنکھوں سے ایک آنسو کا قطرہ شہوار کے ہاتھ پر گرا اور شہوار تڑپ کر رہ گئی۔ بھائی؟ شہوار کی نہیب سی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو فیضان نے سر اٹھایا۔ ہوں؟ آبرو جھکا کر پوچھا گیا تھا۔ مجھے لگتا ہے ماما بابا زندہ ہیں، شہوار خلا میں گھورتی ہوئی بولی۔ تم آرام کرو شہوار، اس بارے میں مت سوچو۔ فیضان جانتا تھا وہ حد سے زیادہ حساس ہے۔ فضول سوچیں اس کے لیے خطرے کا باعث ہو سکتی تھی۔ نہیں بھائی، کوئی بھی والدین اپنی اولاد کو اس طرح چھوڑ کر نہیں جاتے کہ اپنا جسم اپنی لاش بھی دور کر لیں۔ شہوار کی آنکھیں بھیگنے لگیں اور فیضان کو یہ ٹینشن تھی کہ اگر اس نے مزید سوچنا شروع کر دیا تو خطرہ ہو سکتا ہے، جبکہ ڈاکٹرز نے اس کو ریلیکس کر رکھنے کو کہا تھا۔ فیضان نے جانے میں عافیت سمجھی اور اگر وہ بیٹھا رہتا تو شہوار اور باتیں کرتی اور اٹھنے لگا جب شہوار نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک لیا۔ آ رہا ہوں گڑیا، دادی کو بھیجتا ہوں، بہت پریشان ہے تمہارے لیے، جوس لاتا ہوں۔ فیضان اس کو تسلی دے کر چلا گیا اور باقی سب اندر آ گئے۔ اس کی ساری رات ہاسپٹل کے کوریڈور میں بیٹھے گزر گئی تھی۔ وہ شہوار کے پاس اس کے بعد سے نہیں گیا تھا۔ ہاں البتہ اس نے سب کو یہ کہہ کر بھیجا تھا کہ اس کو باتوں میں لگائے رکھے۔ پھر ڈاکٹرز نے اس کو سکون کا انجیکشن لگا دیا اور وہ سوئی تھی، جبکہ فیضان کوریڈور میں بیٹھا سوچوں میں گم تھا۔ فیضان، اس کو اپنے قریب ہی حوریہ کی آواز آئی۔ فیضان نے سر اٹھایا تو وہ ٹرے لے کر کھڑی تھی۔ میں آپ کے لیے ناشتہ لے کر آئی ہوں، آپ نے صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ حوریہ اس کے پاس بیٹھے ہوئے بولی۔ مجھے حاجت نہیں حوری۔ شہوار سے سن کر وہ اس کو حوری کہنے لگا تھا۔ پلیز تھوڑا سا میرے لیے، وہ بہت مان سے بولی تو فیضان نے سر اٹھا کر اس کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ فیضان نے اس کے ہاتھ سے ٹرے لے لی اور اس میں رکھے باکس کھولنے لگا۔ بائی دا وے، ناشتہ لائی کہاں سے ہو؟ فیضان نے سرسی سا پوچھا۔ گھر سے، حوریہ نے فقط اتنا کہا۔ کس نے بنایا؟ وہ نہ جانے کیا سننا چاہ رہا تھا۔ میں نے، اپنے پیارے پیارے ہاتھوں سے۔ حوریہ نے ماحول کو خوشگوار کرنا چاہا۔ اچھا، تبھی پراٹھے تمہارے ہاتھ کی خوبصورتی دیکھ کر جل گئے ہیں نا؟ فیضان نے بھی خوشگواریت سے کہا۔ جی نہیں، غور سے دیکھیں، بالکل براؤن ہے، کلر ڈارک ہونے سے جلتا تھوڑی ہے، حوریہ نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ مذاق کر رہا تھا۔ دادی جان کیسی ہیں؟ فیضان نے دادی کے بارے میں پوچھا جن کو بہت مشکلوں سے کل رات گھر بھیجا تھا۔ اب ٹھیک ہے، ورنہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی شہوار کی حالت کا سن کر، حوریہ نے جواب دیا تھا۔ اور باقی سب کہاں ہیں؟ فیضان ساتھ ساتھ ناشتہ بھی کر رہا تھا۔ اریبہ، سمرابی، ارسلان کا شان بھائی مما شہوار کے پاس ہیں، لیکن ابھی وہ جاگی نہیں ہیں۔ باقی شانی، بھیا، بابا اور تایا آفس میں اور دادی کو ڈرائیور ادھر لا رہا ہے، حوریہ نے تفصیلاً جواب دیا۔ گھر میں دو نفوس اور بھی ہیں، حوریہ جانتی تھی، اور بنش کا ذکر پسند نہیں کرتا اور بڑی تائی کا رویہ اس کو پسند نہیں تھا، اس لیے جان بوجھ کر اس نے ان کا ذکر نہیں کیا۔ اب فیضان نے خود پوچھا تو بتانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ دونوں شاپنگ پر گئی ہیں، حوریہ نے ہلکی آواز میں کہا۔ فیضان سر جھٹک کر ناشتہ کرنے لگا۔ میں شہوار کے پاس جاتی ہوں، اب اٹھ گئی ہوگی، آپ بھی ادھر آ جائیے گا، کل بہت دفعہ پوچھ چکی ہے، حوریہ نے اٹھتے ہوئے کہا جب فیضان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ حوری، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میں تمہارے لیے کیا محسوس کرتا ہوں، لیکن اتنا جانتا ہوں کہ تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو، اور شہوار کا خیال رکھنے کے لیے اور اس کو اپنی بہن کا پیار دینے کے لیے میں تمہارا بہت شکر گزار ہوں، فیضان نے غمگین لہجے میں کہا تو حوریہ کو اپنا معصومانہ اقرار اچھا لگا۔ اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں، اور شکریہ اپنوں کو نہیں کرتے فیضی، وہ یہ بھاگ کر گئی، جبکہ فیضان مسکرانے لگا۔ شہوار، تھوڑا سا اور پی لو گڑیا، یہ چھوٹی تائی تھی جو شہوار کو زبردستی سوپ لا رہی تھی۔ جب سے شہوار کو برین ہیمریج ہوا تھا وہ کافی زیادہ خیال رکھ رہی تھی، کیونکہ وہ طبیعتاً ایک ملنسار خاتون تھی۔ ان کو شہوار سے کوئی خاص چڑ بھی نہیں تھی، لیکن انہوں نے کبھی اس کو پیار بھی نہیں دیا تھا، لیکن اب انہوں نے شہوار کی جگہ حوریہ کو خواب میں دیکھا تو اندر تک بدل چکی تھی، اور اب وہ شہوار کو بالکل حوریہ کی طرح بیٹی سمجھ رہی تھی۔ نہیں چھوٹی تائی، بس۔ شہوار نے ہاتھ کے اشارے سے منع کیا تھا، جس پر چھوٹی تائی نے بھی سوپ کا پیالہ واپس رکھ دیا۔ شہوار، ایک بات بولوں؟ چھوٹی تائی اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی، جس سے شہوار کو بہت سکون مل رہا تھا۔ شہوار نے آنکھیں موند لی تھیں۔ تم مجھے حوریہ کی طرح مما کہا کرو، ربیہ بیگم نے پیار سے کہا۔ شہوار نے چوپٹ آنکھیں کھولی تھیں اور ان کو حیرت سے دیکھنے لگی۔ ایسے مت دیکھو گڑیا، تم بالکل حوریہ کی طرح ہو میرے لیے، تم نے بہت دکھ اٹھائے، لیکن اب کوئی دکھ میں تمہیں نہیں آنے دوں گی، تم بہت اچھی لڑکی ہو گڑیا۔ مجھ سے بڑی کوتاہی ہو گئی ہے بیٹا، مجھے معاف کر دو، میں بابی کی باتوں میں آ جایا کرتی تھی، لیکن اللہ گواہ ہے میرے دل میں کبھی بھی تمہارے لیے یا فیضان کے لیے میل نہیں آیا، بس اپنی ذمہ داری بھول گئی تھی۔
اب एहसास हो रहा है ताई का लहजा अब दीदा हो गया था। अरे ये आप क्या कह रही हैं मम्मा, मेरे दिल में आपके लिए कोई शिकायत नहीं है। शहवार खुशी के आंसू लिए इनसे लिपट गई और रबिया बेगम इसके मम्मा कहने पर खिल उठी थी। अच्छा तुम आराम करो बेटा, मैं थोड़ी देर में खाना लेकर आती हूँ, वो इसको लौटाते हुए बोली। शहवार ने सर हिलाकर ताई चली और दूर खड़े फैजान अपनी बहन के दिल में खुशी महसूस करके मुस्कुरा दिया था। वो शहवार के पास आया तो वो छत पर देखे मुस्कुरा रही थी। बड़ी खुश हो? फैजान इसके पास बैठते हुए गोया हुआ। भैया भैया एक बात बताऊं? खुशी के मारे शहवार की आंखें नम होने लगी थी। हसास लोगों की यही तो परेशानी है, हर बात पर आंखों में आंसू आ जाते हैं। बस बस सब सुन लिया मैंने। फैजान इसके आंसू साफ करते हुए बोला। कैसी हो स्वीटी? शायान अचानक रूम में दाखिल हुआ। इसके हाथों में खूबसूरत गुलाबों का गुलदस्ता था। ठीक हूँ बेस्टी, वो भी इसके अंदाज पे बोली। शायान और फैजान खुलकर मुस्कुराए। यार जल्दी ठीक हो जाओ, ऑफिस का काम अकेला संभालता हूँ, ये निकम्मा इधर ही बैठा रहता है। शायान हंसते हुए बोला। मेरे भाई निकम्मे नहीं है। शहवार तो हत्थे से उखड़ गई। हाँ भाई, दुनिया भर के मसरूफ इंसान है तुम्हारे भाई, वजीर आजम को भी इतनी अपॉइंटमेंट नहीं लेना पड़ेगी। शायान बुरा सा मुंह बनाते हुए बोला, जिस पर शहवार की हंसी निकल गई। मेरे भाई बहुत अच्छे हैं। शहवार की आंखें भाई के लिए वाजिया मोहब्बत थी, जिस पर फैजान का सर फखर से बुलंद हो गया। हाँ, दुनिया में यही एक अच्छा है, और कोई तो दिखता नहीं आपको। शायान ने मजाक में दिल की बात कह दी। सब दिखते हैं, और भी लोग अच्छे हैं, लेकिन मेरे भाई से अच्छा कोई नहीं, वो बच्चों जैसे अंदाज में बोली। वो दोनों मुस्कुरा दिए। थोड़ी देर बाद बाकी सब कजन्स भी आ गए और शहवार काफी रिलैक्स फील कर रही थी। शहवार घर आ गई थी, लेकिन अब भी इस पर नकाहत तारी थी। रबिया बेगम इसका खूब ख्याल रख रही थी। दादी भी इसके पास ही बैठी रहती। सारे कजन्स इसके इर्द गिर्द जमा रहते, अलावा बड़ी ताई के। वो देखने भी नहीं आई थी और बिनी शूरिया और फैजान को देख देख कर चलती थी। फैजान कमरे में दाखिल हुआ तो ठटक गया। वो शायद नहीं, यकीनन बिनिश थी। तुम इधर क्या कर रही हो? फैजान के माथे पर बल अड़ गए थे। इसकी आवाज पर बिनिश ने मुड़कर देखा और नहायत जहरीले अंदाज में मुस्कुराई। बिनिश का लिबास इतना बेहुदा था कि फैजान ने फौरन नजरें फेर ली। तुम्हारा इंतजार, वो उठते हुए बोली। फैजान काफी जब्त कर रहा था। चली जाओ यहाँ से। फैजान की आवाज में गुस्सा और सर की रगें गुस्से से फूल गई थी। इसका बस नहीं चल रहा था कि इसका मार मार कर बुरा हाल कर दे। फैजी, तुम्हें मेरी खूबसूरती क्यों नहीं दिखती? वो करीब आते हुए बोली तो फैजान इसके लहजे पर ठिठक गया। वो बुरी थी, लेकिन इतनी बुरी कि ड्रिंक करती होगी, ये इसके वहमो गुमान में भी नहीं था। फैजान का जब जवाब दे गया। चली जाओ यहाँ से। फैजान दौड़ा। क्यों जाऊं? मैं आई तुम्हारे लिए हूँ। वो ढुठाई से बोली तो फैजान का हाथ उठ गया और इसके गालों पर निशान छोड़ गया। ये थप्पड़ अब तुम्हें यहाँ आने से रोक देगा। अगर तुम्हें थोड़ी भी गैरत होगी। फैजान का बस नहीं चल रहा था कि इस लड़की को जिंदा जला दे। हाँ, ये थप्पड़ जिंदगी भर याद रहेगा और तुम्हें इसकी कीमत चुकाना होगी। वह कहती हुई कमरे से बाहर चली गई और फैजान सर पकड़कर बेड पर बैठ गया। शहवार की तबीयत अब काफ़ी बेहतर थी, इसलिए घर में दादी ने समरा, हमजा और फैजान और हुरिया के निकाह की डेट अगले हफ्ते रख ली थी। शहवार अपने भाई के निकाह के लिए बहुत खुश थी। अब इसको ड्रेस लेने की फिक्र लग गई थी। फैजी भाई उठें अभी और मुझे ड्रेस दिलाएं। वो फैजान के सर पर खड़ी इससे जिद कर रही थी, जो अभी अभी ऑफिस से आया था। गुड़िया, मेरे सर में दर्द है, कल चलेंगे ना? फैजान के वाकई ही सर में दर्द था। आओ शहवार, मैं दिला दूं। शयान पीछे से आया और शहवार को ऑफर दी, जिस पर शहवार ने बेख्तियार फैजान की तरफ देखा था। हाँ शानी, इसको ले जाओ, फैजान ने कहा तो शहवार कंफ्यूज हो गई। ये पहला तजर्बा था कि वो फैजान के अलावा किसी और के साथ जा रही थी। ऊपर से वो एक शॉप पर 1 घंटा लगाती थी, जिसको सिर्फ फैजान ही बर्दाश्त कर सकता था। वो तैयार होकर नीचे आई तो शयान लाउंज में बैठा था। इसको देखकर खड़ा हो गया। चले? शयान ने मुस्कुराते हुए पूछा तो शहवार ने सर हिलाया। दोनों गाड़ी में आकर बैठे तो शहवार ने कुछ सोचते हुए कहा था। ऐसा है, मैंने बेस्टी, मेरा प्लान बदल गया है। क्या मतलब? शयान ने हैरानी से कहा था। मतलब कि हम डिनर कर लेते हैं शॉपिंग की बजाय, मुझे बहुत भूख लगी है। शहवार ने मासूमाना अंदाज में कहा तो शायान मुस्कुराया। वो दोनों रेस्टोरेंट पहुंचे। शहवार को आज शायान बदला बदला लग रहा था। आपको क्या हुआ है बेस्टी? वो बैठते ही बोली। कुछ नहीं, मुझे क्या होना है? वो सामने देखते हुए बोला। देखिए, हमने एक दूसरे से वादा किया था कि हम कुछ नहीं छुपाएंगे। शहवार ने उंगली उठाकर कहा। शायान इसके अंदाज पर मुस्कुरा दिया। अगर कुछ नहीं लड़की, आप बता रही हैं या नहीं? क्या बताऊं? मुझे लगता है आपको प्यार हो गया है ना? शहवार ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, शयान ने फकत इतना कहा, लेकिन शहवार के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया, लेकिन वो नॉर्मल रही। अच्छा बताएं, वो कौन है? मैं दादी जान से बात करूंगी, शहवार ने मुस्कुराते हुए कहा। लड़की है? प्यार अब आपको लड़के से तो हो नहीं सकता, ज़ाहिर है लड़की होगी। अब बताएं ना, इसका नाम क्या है और कैसी है? शहवार बात कर रही थी और शयान इसके चेहरे के तार चढ़ाव देख रहा था। आपके पास पिक्चर तो होगी ना? शहवार इसको खामोश पाकर वापस गोया हुई थी। हाँ, शयान ने कुछ सोचते हुए कहा। दिखाएं?
شہوار کا چہرہ دھواں ہو رہا تھا جس کا اس کو اندازہ نہیں تھا، لیکن شایان یہ اچھی طرح محسوس کر سکتا تھا۔ شایان نے اپنے موبائل کا فرنٹ کیمرہ کھول کر موبائل اس کی طرف بڑھا دیا۔ یہ کیا ہے؟ پکچر کھول کر دینا۔ خود کیسے تلاش کروں؟ نہ جانے کتنی لڑکیاں ہوں گی۔ شہوار ہنستے ہوئے بولی۔ پورا موبائل چھان مارو، ہر جگہ صرف ایک ہی لڑکی ہے۔ شایان نے اس کو بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ اسی دوران کھانا بھی آ گیا۔ شہوار نے گیلری کھولی، پکس پر کلک کیا تو صرف اسی کی تصویریں تھیں۔ شہوار حیرانی سے دیکھے جا رہی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر شایان کو دیکھا اور اس کو آنکھوں میں ایک محبت کا سمندر لیے دیکھ رہا تھا۔ شہوار نے بے اختیار نظریں جھکا لی اور ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے۔ ارے کیا ہوا؟ اگر تمہیں برا لگا تو سوری۔ شہوار پر میں نے اپنے دل کو نہیں سمجھا سکتا تھا۔ 7 سال سے خاموش محبت کرتے کرتے میں تھک گیا تھا۔ شایان نے غمگین لہجے میں کہا۔ آپ نے وہ رستہ چنا ہے جس کی کوئی منزل نہیں۔ شہوار نے جھکے سر سے ہی کہا تھا۔ منزل راستے پر قائم رہنے سے مل جاتی ہے۔ شہوار آگے جھکتے ہوئے بولا۔ شہوار میں جانتا ہوں تم ماما سے ڈر رہی ہو، پر اگر تم میرا ساتھ دو تو ہم ایک ہو سکتے ہیں۔ شایان کی آنکھوں میں روشنی کی ایک چمک تھی۔ کیسا ساتھ؟ شہوار نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ جس دن سمرا اور حمزہ کا نکاح ہوگا اسی دن خوب اچھی طرح تیار ہونا، اور ہاں، فیضان کے ساتھ سوٹ لینے جاؤ اور پرپل کلر لینا، تم پر اچھا لگتا ہے۔ شایان نے اس کو مسکراتے ہوئے دیکھا تو وہ نہ سمجھی میں سر ہلا گئی۔ دونوں گاڑی پارک کر کے اندر آئے، تبھی بدقسمتی سے بڑی تائی راستے میں مل گئی اور شایان کے ساتھ شہوار کو دیکھ کر غصے کی وجہ سے لال ہونے لگی۔ شہوار کی جان نکلنے لگی۔ تم میرے بیٹے کے ساتھ کہاں سے آ رہی ہو؟ تائی نے کڑک لہجے میں کہا۔ تب شایان اس کے آگے آیا۔ آپ کا بیٹا ہی اس کو لے کر گیا تھا ماما۔ شایان کا لہجہ سوار تھا۔ اب یہ تم پر ڈورے ڈالنے لگی؟ تائی اس کی طبیعت کا لحاظ کیے بغیر ہی کہہ رہی تھی۔ ماما پلیز۔ پھر شایان پیچھے مڑا اور شہوار کو مخاطب کر کے بولا۔ شہوار تم اندر جاؤ، اور شہوار اس کے کہتے ہی اندر بھاگ گئی۔ شایان ماں کی طرف متوجہ ہوا۔ ماما کسی کی طبیعت کا تو خیال رکھ لیتے ہیں، کم سے کم انسانیت کی خاطر۔ شایان کے لہجے میں ہلکی سختی آ گئی تھی۔ واہ بھئی واہ، ایک ہی دن میں اس کے ساتھ رہ کر ماں کے سامنے کھڑے ہو گئے، اور طبیعت صرف ہمدردیاں سمیٹنے کا بہانہ ہے، آئی سمجھ؟ تائی بلند لہجے میں بولی۔ ماما پلیز، وہ بحث کرنا نہیں چاہتا تھا، اس کے آگے بڑھ گیا، اور تائی سر جھٹک کر بینیش کے پاس چلی گئی۔ کل نہیں کہا تھا، سب کزنس آج چھت پر بیٹھے تھے، لڑکیاں ایک دوسرے کو مہندی لگا رہی تھی۔ شہوار تم مہندی نہیں لگوا رہی تو آؤ چائے بنا کر لے آؤ، اریبا نے کہا تو شہوار اٹھ کر کچن میں آ گئی۔ شہوار، شایان کی آواز پر وہ پیچھے مڑی تو وہ مسکرا دیا۔ جی؟ شہوار اب اسے جھجکنے لگی تھی۔ میں نے اظہار اس لیے تو نہیں کیا تھا کہ ہمارے درمیان دوستی کا رشتہ ختم ہو جائے۔ شایان اس کو بغور دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں، وہ شرماتے ہوئے بولی۔ اچھا پھر کیسی بات ہے؟ شرما رہی ہو؟ ہائے شہوار، تم شرماتی بھی ہو؟ شایان اس کو چھیڑتے ہوئے بولا۔ آپ چاہیں نا وہ آ جائے گی۔ شہوار اس کو باہر دھکیلتے ہوئے بولی۔ کون؟ شایان کو اس کو چھیڑتے ہوئے مزہ آ رہا تھا۔ ڈریکولا، شہوار نے ہنستے ہوئے بولا، جس پر شایان بھی ہنس پڑا۔ یہ خبردار جو میری ماں کو کچھ کہا۔ شایان مصنوعی غصے سے بولا۔ آپ چاہیں وہ اس کو کچن سے باہر نکال کر مسکراتے ہوئے چائے بنانے لگی۔ مہندی لگا لینا۔ شایان اس کے کان میں بول کر بھاگ کر چلا گیا تھا اور وہ فقط مسکرا کر رہ گئی۔ یہ لو بھئی سب کی چائے۔ وہ چائے بنا کر آئی اور سب کو دینے لگی۔ بھیا اپنے کپ میں سے دے گا، اور اکثر فیضان کی جھوٹی چائے پیتی تھی۔ اوکے گڑیا، فیضان اپنی بہن کو پیار سے دیکھتے ہوئے بولا، جس کے نصیب بھی کھلنے والے تھے۔ اریبا میرے بھی مہندی لگاؤ، شہوار بیٹھتے ہوئے بولی۔ ہیں، یہ تبدیلی کب اور کیسے آئی؟ سب جانتے تھے شہوار کو مہندی سے خاص چڑ تھی، اور اب اس کے بولنے پر حوریہ حیرانی سے دیکھنے لگی۔ بس آ گئی، مجھے لگاؤ بس۔ شہوار نے شایان کی طرف دیکھا جو اس کو محبت سے دیکھ رہا تھا۔ شہوار نے سر جھکا لیا۔ فیضان نے شایان کی طرف دیکھتے ہوئے وکٹری کا اشارہ کیا، وہ دونوں کھل کر ہنس دیے۔ شہوار مہندی لگوا رہی تھی اور شایان بالکل اس کے برابر میں آ کر بیٹھ گیا۔ شہوار اپنے آپ میں سمٹ گئی۔ آپ کس خوشی میں ادھر آئے ہیں؟ اریبا جو کہ مہندی لگا رہی تھی اس کے آنے پر بولی۔ میں یہ دیکھنے آیا ہوں میری بہن کتنی اچھی مہندی لگاتی ہے۔ شایان نے مسکراتے ہوئے کہا، اور اریبا اپنی تعریف سن کر خوش ہو گئی اور اس کو واپس اٹھنے کو بھی نہیں کہا۔ شہوار نے نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تو شایان نے شرارتاً آنکھ ماری، جس پر شہوار اندر تک کنفیوز ہو گئی تھی۔ شایان، فیضان کی آواز آئی تو شہوار نے منہ سے شکر نکلا، جس پر شایان نے اس کو گور کر دیکھا اور چلا گیا۔ بکو، فیضان کا بلانا اس کو پسند نہیں آیا تھا۔ میری بہن کو میری نظروں کے سامنے تاڑنے سے بہتر ہے تو کوئی اور کام کر لو، فیضان نے مصنوعی غصے سے کہا۔ آپ کی بہن عنقریب میری زوجہ محترمہ بننے والی ہیں، شایان نے منہ بگاڑتے ہوئے کہا، جس پر فیضان کی ہنسی نکل گئی۔ ابھی تو جا کر دادی کی ڈانٹ سن، فیضان نے اس کو سیڑھیوں کی طرف دھکیلتے ہوئے کہا۔ یار میں کیوں سنوں؟ شایان پریشان ہو گیا، کیونکہ انہوں نے تجھے ہی کہا تھا نا کہ سرفراز انکل سے بات کر کے حال کی مینجمنٹ ان کو بتا دینا۔ اب ان کا فون آیا کہ تم نے ان کو کچھ نہیں بتایا۔ فیضان نے تفصیلاً اس کو بتایا۔ ابے یار میں تو بالکل بور گیا، شایان سر پر ہاتھ مار کر بولا تھا۔ ہاں تو اب تو ہر چیز بھول جانی ہے آپ کو، فیضان نے اس کے مصنوعی طنزیہ انداز میں کہا۔
जिस पर शयान इसको भरपूर घूर कर नीचे अपने दुर्गत बनवाने चला गया था। अरे उठाओ इन लोगों को, घर पर हजारों काम पड़े हैं और सब सुबह फजर पढ़कर सोए थे। अब दिन के 12 बज रहे थे, कोई भी नहीं उठा तो दादी ने छोटी ताई को कहा। जी अम्मा, वो कहते हुए इन सब के कमरों की जानब चल दी। उठो बच्चों, दादी गुस्सा हो रही हैं। वो अंदर आई और सबको उठाने लगी। अरे मामी, इनको बता दें हम थके हुए हैं। ये रीबा थी जिसने कंबल के अंदर से ही दुहाई दी थी। बेटा, मैंने ये बता दिया ना तो वो तुम्हें आकर तमगाए मेहनत नवाजेंगी, और वो भी अपने डंडे से। ताई हंसते हुए बोली तो सभी को उठना पड़ा। सब नाश्ता करने टेबल पर आए और साथ ही दादी की डांट भी खाने लगे, जो तकरीबन एक हफ्ते से इनका मामूल था। शहवार अपने सूट का दुपट्टा टेलर के पास लेना भूल गई थी, पर अब इसको टेंशन थी। फैजान हॉल की मैनेजमेंट्स करवाने गया था। शयान घर पर था, लेकिन ताई की वजह से वो इसको बोल नहीं सकती थी, और फिर अब शर्म भी तो कोई चीज़ होती है ना। क्या हुआ शहवार, यहाँ क्यों बैठी हो? हुरिया इसके पास आकर बोली। तुम जाओ यहाँ से, मुझसे बात मत करो। कल जब अपना सूट लेने गई थी तो शहवार ने इसको अपना दुपट्टा लाने को भी कहा था, लेकिन वो भूल गई थी। तब से वो हुरिया से नाराज थी। देखो, आज रात मैं तुम्हारी भाभी बनने के मर्तबे पर फायज होने वाली हूँ, इसलिए ये नाराजगी छोड़ दो। हुरिया इसको मनाते हुए बोली। हुरी, मेरा दुपट्टा कौन लाएगा? अब शहवार रूहान से अंदाज में बोली। हमजा भाई या कशान भाई को बोलते हैं, वो ले आएंगे। हुरिया उठते हुए बोली। कोई भी घर पर नहीं है, दादी ने सबको काम दिए हुए हैं। शहवार अब रोने वाली हो गई थी। और तुम्हारे हस्बैंड बोल देते हैं। हुरिया की जबान फिसली तो इसने अपनी जबान को दांतों तले दबाया। क्या मतलब, कौन? और वो भी मेरे हस्बैंड? शहवार हैरानगी से पूछने लगी। यार क्यों ना हम खुद चलें? हुरिया ने फौरी तौर पर मौजू बदला, ताकि मेहमान जो आएगा वो निकाह की बजाय हम दोनों की शहादत की तकरीब देकर भाग जाए, क्योंकि दादी के हाथों हम नहीं बचने वाले। शहवार ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। क्या हुआ, तुम दोनों इधर क्यों बैठी हो? शयान, जो किसी काम से बाहर जा रहा था, इन दोनों को देखकर रुक गया। वो शयान भाई बड़े अच्छे वक्त पर आए हैं। इसका दुपट्टा टेलर के पास से लाना है। अब इसको लेते हुए चले जाइए। हुरिया तो इसी मौके के इंतजार में थी। हाँ चलो, इसने शहवार की तरफ देखते हुए कहा, जो कल से बेइंतहा हसीन लग रही थी। पर शयान, वो ताई, शहवार डरते हुए बोली। अरे वो पार्लर गई हुई है, तुम चलो। वो बोलता हुआ गाड़ी की जानब चल दिया तो शहवार भी इसके पीछे आ गई। शयान मुसलसल इसकी तरफ देख रहा था तो वो कंफ्यूज हुए जा रही थी। सामने देखकर गाड़ी चलाए ना। शहवार मन मनाई। अब तो शयान के सामने इसकी आवाज़ भी नहीं निकलती थी। क्या ये मेरी वही दोस्त है जिसको शर्माना बहुत अजीब लगता था? शयान इसको तंग कर रहा था। इसको याद था जब समरा हमसा बात कर रहे थे तो शयान शहवार दूर खड़े इनको देख रहे थे। समरा के मुसलसल शर्माने पर शहवार ने कहा था, पता नहीं लड़कियां क्यों शर्माती हैं भाई, वो इनके शोहर ही तो बनने वाले हैं ना, फिर शर्माने का फ़ायदा? बाद में इन्हीं का सर खाएंगी। पता है बेस्टी, मुझे शर्माना बहुत अजीब लगता है। अब इनसे क्या शर्माना जो कल को आपके लाइफ पार्टनर बन जाएंगे। इस वक्त शयान इसकी बात से बहुत महसूस हुआ था, और अब इसी की बात से इसको चढ़ाने में बहुत मज़ा आ रहा था। पता नहीं, मैंने भी कभी किसी के सामने बकवास कर दी थी। शहवार बड़बड़ाई। मेरे सामने डियर, मेरे सामने। शयान बकायदा अपनी तरफ इशारा करके बोला था। प्लीज़ नशानी। शहवार ने बेचारगी से कहा। ओके ओके नहीं कहता, शयान ने हंसते हुए कहा। वैसे तुम्हारे हाथों पर मेहंदी बहुत अच्छी लगती है, शयान ने मुस्कुराते हुए तारीफ की, जिस पर शहवार भी मुस्कुरा दी। बड़े ताया और छोटे ताया, जो बिजनेस के लिए लंदन गए हुए थे, शाम को अचानक आ गए, जिस पर बहुत सारे खुश थे। खुसूसन शहवार। इससे दोनों ताया बहुत प्यार करते थे। अब इनके आने से इसको ढार्स मिली थी। वो बड़े ताया के साथ लगी थी और ताई इसको खा जाने वाली नजरों से देख रही थी। शहवार बेटी, आपने शॉपिंग वगैरह कर ली है? ताया ने इससे प्यार से पूछा। जी। शहवार ने फ़कत इतना कहा और अपने कमरे में चली गई, क्योंकि इसे वहाँ वो नज़रें बर्दाश्त नहीं हो रही थी। अरे भाई जल्दी करो लड़कियों। सबरा आपी और हुरिया हाल में पहुंच भी गई। रीबा और वो एक दूसरे को तैयार कर रही थी जब अरसलान की आवाज़ आई। एक तो कोई सुकून से तैयार भी नहीं होने देता। रीबा बड़बड़ाई और दोनों जल्दी जल्दी तैयार होकर नीचे आई। हाय मैं मर गया, मम्मा बचाओ, दो चुड़ैलें आ गई। अरसलान ने मरने की एक्टिंग की, जिस पर रीबा इसको मारने के लिए आगे बढ़ी। अरे रीबा छोड़ो, इसको बोलने से कौन सा हम चुड़ैलें बन जाएंगी। शहवार दूर से ताया को आते हुए देख चुकी थी। मेरी बेटी बहुत प्यारी लग रही है, रबिया बेगम पीछे से आकर इसको अपने साथ लगाते हुए बोली। और मामी मैं। अरीबा भी इनको दूसरी तरफ आ गई, जिसको अपनी मामी बहुत अच्छी लगती थी। तुम भी। उन्होंने रीबा को भी साथ लगाया और पोर्च की जानब चल दी। घर में सिर्फ रबिया बेगम, छोटे ताया, अरसलान, अरीबा और शहवारी बचे थे। बाकी सब जा चुके थे। हाल पहुंचकर शहवार ने अपनी नजरें स्टेज पर घुमाई। वहां समरा और हुरिया दुल्हन बनी बैठी थी, और दोनों ही बहुत प्यारी लग रही थी। शहवार ने मतलाशी नजरों से फैजान को ढूंढा तो वो इसको शयान के साथ खड़ा हुआ नजर आया। इनको भी इनके साथ ही खड़ा होना था। अब मैं कैसे जाऊं? शहवार बड़बड़ाई। लेकिन भैया के सामने तो वो कुछ नहीं कर सकते ना। इसने दिल में सोचा और फैजान के पास जाने लगी। भाई। शहवार ने इसके करीब पहुंचकर आवाज़ दी, जिस पर दोनों ही इसकी तरफ मुतवज्जा हुए। फैजान ने आगे बढ़कर इसको गले लगा लिया और शयान बस इसे देखता रह गया। पर्पल मैक्सी, जिस पर नाजुक सिल्वर काम हुआ था, हाथों में चूड़ियां जेबतन किए,
سیدھے بال پشت پر ڈالے بلا شبہ وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ میری بہن کی نظر لگانے کا ارادہ ہے کیا؟ شہوار فیضان سے مل کر جا چکی تھی، پھر فیضان اس کی طرف دیکھتا ہوا بولا، نہیں، شایان نے فقط اتنا کہا۔ کیا ہوا، پریشان ہو؟ فیضان نے اس کی خاموشی محسوس کرتے ہوئے کہا، ہاں، جو پلان ہم نے بنایا ہے اس میں کہیں گڑبڑ نہ ہو جائے۔ شایان نے کہا، نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ تایا ابا تائی کو سمجھا چکے ہوں گے، ان کے سامنے وہ ویسے بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ فیضان نے اس کو تسلی دی۔ پھر مولوی صاحب نکاح پڑھانے آ گئے اور فیضان حوریہ اور سمرہ حمزہ کے نکاح پڑھایا۔ شہوار مٹھائی لانے کے لیے ہال کی دوسری جانب گیا، تب فیضان اس کے سامنے آیا۔ ابھی کہیں نہیں جاؤ، فیضان اس کو بازوؤں میں لیتا ہوا بولا۔ کیوں بھائی؟ شہوار اس کے حصار سے نکلتے ہوئے بولی۔ کیونکہ ابھی آپ بھی نکاح جیسی زنجیر میں بندھنے والی ہیں۔ فیضان اس کا ماتھا چومتا ہوا بولا، تو واقعی وہ آج بہت خوش تھا۔ اس کی بہن آج جس شخص کی زندگی میں شامل ہو رہی تھی، جس نے ہر قدم پر اس کا ساتھ دیا تھا، اس کا بہترین دوست، بہترین بھائی۔ بھائی، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ شہوار کی آواز دور رکھائی سے آ رہی تھی، پھر اچانک قریبہ اس کو پکڑ کر ڈریسنگ روم میں لے گئی۔ اور کب کیسے نکاح ہو گیا وہ یہ جانتی نہیں تھی۔ اس نے کیسے نکاح کے پیپرز پر سائن کیے، اس کو کچھ نہیں پتا تھا۔ شہوار کا دماغ سن ہونے لگا تھا۔ پھر فیضان کے کہنے پر ریبا نے ڈریسنگ روم خالی کروایا اور خود بھی چلی گئی۔ وہ بائی کو دیکھ کر رو پڑی۔ ارے پگلی، اس میں تو خوشی کی بات ہے، رو کیوں رہی ہو؟ فیضان اس کو اپنے اندر سمیٹتے ہوئے بولا، بھیا یہ کیا ہوا ہے؟ میرا کس سے نکاح ہوا ہے؟ میں کسی اور سے محبت کرتی تھی، آپ اپنی بہن سے پوچھ تو لیتے بھیا۔ وہ زارو قطار رو رہی تھی اور فیضان کے سر پر بم پھٹنے لگا تھا۔ اس نے بے اختیار دروازے کی طرف دیکھا جہاں شایان دھواں دار چہرے کے ساتھ کھڑا تھا۔ کس سے کرتی تھی تو محبت؟ فیضان کے لہجے میں سختی آ گئی۔ شایان نے انہوں نے بہت محبت کا مطلب سکھایا تھا، وہ بغیر ڈرے بولی۔ وہ بھی مجھ سے محبت کرتے تھے، آپ نے بہت ظلم کیا ہے میرے ساتھ۔ میں ان کو کیا جواب دوں گی؟ بھیا آپ کو اپنے دوست کے بارے میں بھی نہیں پتا؟ شہوار بولے جا رہی تھی جب اس نے فیضان کی طرف دیکھا۔ وہ بہت خوبصورتی سے مسکرا رہا تھا۔ آپ مسکرا رہے ہیں، آپ کی بہن کا دل برباد ہو گیا۔ اور اب شہوار پر حیرانگی اور پھر دکھے دل سے کہا، تمہارا نکاح کس سے ہوا ہے شہوار؟ فیضان نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ جس سے بھی ہوا ہے، آپ نے شاید نکاح نامہ پر ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ میں نے نام نہیں پڑھا، اس کو ادھر بلائیں، میں طلاق لینا چاہتی ہوں، میں شایان سے محبت کرتی ہوں، انہی سے نکاح کروں گی، وہ جذباتی انداز میں بولی۔ اچھا، تمہارا دلہا آ گیا ہے دیکھو۔ فیضان کے کہنے پر شہوار نے دروازے کی جانب دیکھا جب شایان بڑی خوبصورتی مسکراہٹ لیے کھڑا تھا۔ شہوار نے بھی فیضان کی جانب دیکھا جو مسکرا رہا تھا۔ میرا نکاح شایان سے ہی ہوا ہے؟ وہ بڑبڑائی۔ جی بالکل، اپنی بہن کی خوشی جانتا ہوں میں، اب تم دونوں کی بات کروں، مجھے اپنی بیگم کے پاس بھی جانا ہے۔ فیضان کہتا ہوا باہر چلا گیا اور اس کے پیچھے جانے لگی، تب شایان نے اس کو روک لیا۔ شہوار نے بے اختیار نیچے نظریں کر لیں۔ آئے، تم اتنی پیاری لگ رہی تھی، مجھ سے برداشت نہیں ہوا، میں نے نکاح کر لیا، شایان نے شرارتی انداز میں کہا تو شہوار اندر تک شرمندہ ہو گئی۔ نہ جانے انہوں نے کیا کیا سن لیا تھا، وہ دل میں سوچتے ہوئے شرمندہ ہوئے جا رہی تھی۔ شایان اس کے قریب آیا تھا، ماتھے پر بوسہ دے کر کہا، اس اقرار محبت اور میرا ساتھ دینے کا شکریہ۔ شایان نے مسکراتے ہوئے کہا اور باہر چلا گیا جہاں تایا اس کو بلا رہے تھے۔ اور شہوار اپنی قسمت پر حیران تھی اور حوریہ کی آواز کانوں میں پڑنے لگی، جو دوپہر سے اس کو تمہارے شوہر کیے جانے رہی تھی، پھر خود ہی موضوع بدل دیتی تھی۔ اس کو وقت اپنے شہوار کی ڈوبی ٹینشن تھی، جس نے غور نہیں کیا تھا، اور اب اس کو سب سمجھ آنے لگا تھا۔